अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द ड्रामा मीटर। इस हफ्ते ईद गुजरी है और बहुत सारे ईद टेलीफिल्म्स आई, स्पेशल ड्रामाज आए और हमारी रेगुलर राउंड अप ऑफ ड्रामाज भी चलते रहे। अच्छा, रेगुलर राउंड अप ही मैंने मोस्टली देखा। आई कॉट लिटिल बिट्स ऑफ ईद टेलीफिल्म्स। इस बार तो बड़ा एक हैवी ड्यूटी लाइनअप था ईद के कंटेंट का। बट जो रेगुलर ड्रामाज हैं उनमें मैं सोच रही थी कि कितने सारे ड्रामाज इस वक्त टीवी पे हैं जो इमेंसली स्टार स्टडेड हैं, जो बहुत स्ट्रांगली प्रमोटेड हैं, लेकिन दे आर नॉट लिफ्टिंग ऑफ। इट जस्ट शोज़ कि अब इस वक्त इस कॉम्पिटिटिव दौर में जब इतने सारे चैनल्स और ड्रामे आ रहे हैं और हमारे तमाम एक्टिंग फ्रेटर्निटी ड्रामों में ही इन्वॉल्व है मोस्टली, स्क्रिप्ट कितनी इंपॉर्टेंट है, स्टोरी कितनी इंपॉर्टेंट है, और फिर उसकी नरेशन यानी डायरेक्टर स्क्रिप्ट को लेके कैसे जाता है वो कितनी इंपॉर्टेंट है। द ड्रामाज दैट आई एम रिव्यूइंग टुडे आर सम ऑफ द वंस जिनमें मुझे वाकई बहुत मज़ा आता है। लुक फॉरवर्ड टू देम एवरी वीक। कुछ रह गए, इट्स बिन अ वेरी बिजी 2 weeks following Eid. So let's start with the review and let me know if you agree with me. शेर की बात करते हैं। Episodes 5 to 8 actually I've seen a whole chunk together and शेर is well paced, एक्शन पैक्ड। तमाम किरदार बहुत कलरफुल हैं, उनके हाइज एंड लोज, उनके पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स सब नज़र आते हैं। तो ड्रामा एक्सट्रीमली वेल टोल्ड है, डायलॉग्स भी बहुत अच्छे हैं। सो जंजीबील हैज़ डन अ ग्रेट जॉब विद स्क्रिप्ट एंड एहसन तालिश की एक्सपर्टीज़ नज़र आ रही है इस ड्रामे में कि कितनी अच्छी पेस के साथ ये ड्रामा चल रहा है। बहुत सारी चीज़ें हुई, ज़ाहिर है इतने सारे एपिसोड्स हैं, सो मच हैपेंड। फजर की छोटी बहन की शादी हो गई, शेर की मंगनी हो गई। हमें थोड़ा और शेर की जो 2 स्टेप मदर और मदर हैं उनके बीच के क्लैशेस का हमें और पता चला। एक अमेजिंग फ़ाइट सीन हुआ दैट आई रियली एंजॉयड। आई स्टार्ट विद द फाइट सीन। तो शेर और फ़हद प्लेड बाय फैज़ान शेख, सो दानिश तैमूर और फैज़ान शेख का एक फ़ाइट सीक्वेंस होता है जहाँ वो फ़हद जो है, ज़ाहिर है वो विलन है, स्लीज़ी है, वो फजर को छेड़ रहा होता है, बल्कि उसका गला घुटने की कोशिश कर रहा होता है। वो फ़ाइट सीक्वेंस आई मीन सो वेल डन। वाकई लग रहा था कि मुक्के पड़ रहे हैं और मुक्के खाए जा रहे हैं, और इतना वो रियलिस्टिक था। मैंने टीवी ड्रामों में इतने पास्ट में बहुत से फजूल ड्रामा में फ़ाइट सीक्वेंसेस देखे हैं जो इतने वीक होते हैं, जहां आपको पता चल रहा होता है कि एक्टर्स आर प्रिटेंडिंग, ना उनकी शक्ल पे वो गुस्सा होता है, ना उनके पंचेस में वो अग्रेशन होती है। लेकिन दिस वाज वन वेरी रियलिस्टिक फाइट सीक्वेंस दैट आई सॉ, इट वाज वेरी वेरी गुड। आई मीन जो एंड में शेर मुक्का मारता है और फ़हद पीछे गिरता है और टेबल टूटती है, मज़ा आ जाता है, फिल्मों वाला मज़ा आ जाता है। तो इट इज़ वाकई इस ड्रामे की फिनेस की ये एक एग्ज़ाम्पल है कि कितनी अच्छी तरह इसके मुख्तलिफ सीन्स को निभाया गया है। और ज़ाहिर है रोमांस के सीन्स तो होते रहते हैं, वो आपस में 2 सौतनों के सीन्स भी होते रहते हैं हमारे ड्रामों में। दुखी बाप और जालिम फुप्पो के सीन्स तो बहुत ही होते हैं हमारे ड्रामों में, ये तो हमने बहुत देखे, लेकिन इतना रियलिस्टिक फाइट सीक्वेंस कम ही होता है। कैरेक्टर्स दैट आई लाइक इन शेर, बार बार मुझे शाहताज पप्पो प्लेड बाय अर्जुमंद रहीम बहुत ही अच्छी लगती हैं। वो इतनी ईवल हैं और इतना एक कलरफुल वाइब्रेंट कैरेक्टर है, इतना लाउड है वो कैरेक्टर। अच्छा, शी लुक्स ब्यूटीफुल, शी इज़ अ ब्यूटीफुल वुमन, ऑफ कोर्स अर्जुमंद रहीम इज़ ब्यूटीफुल, बट वो एक डार्क लिपस्टिक है, एक बस एक एनर्जी है उस कैरेक्टर में। तो हालांकि यू आर सपोज टू हेट हर, यू आर ड्रॉन टुवर्ड्स हर। जैसे कि जब वो उनका भाई जो है सुनीता मार्शल एंड हर हस्बैंड एंड वो बच्चा जो है समरा फुप्पो है ना, सो समरा चाची है सुनीता मार्शल, तो वो जब लंदन जा रही है तो वो कहती है कि मुझसे क्या गलती हो गई, मुझे ऐसे घूरा है तो आपका बेटा जैसे मैंने गुनाह किया है। और देखें काका साहब, ये दुश्मनों की बेटी थी, जुदा कर दिया इसने आपको आपके बेटे से। वो कैरेक्टर इतना ईवल है। और फिर कॉन्स्टेंटली वो जो फजर को ताने देती है, फिर वो फजर की बहन की शादी करा देती है। तो ये शी इज़ अ गुड कैरेक्टर, शी इज़ अ कैरेक्टर यू लुक फॉरवर्ड टू। अच्छा, दूसरी तरफ अतीका ओडो और मुनज़्ज़ा आरिफ के जो 2 शाह ज़मान खान की बीवियां हैं, उनके क्लासेस होते हैं, बार बार एक ही तरह के डायलॉग्स होते हैं कि जी वो अतीका ओडो का कैरेक्टर कह रहा है कि मैं अपनी बेटी के हक़ नहीं मरने दूंगी, एंड शेर को आपने सहारा दे दिया, मेरी बेटी का हक़ कहाँ है, मेरे दामाद का हक़ कहाँ है। वो डायलॉग्स थोड़े रिपीटिटिव हैं, वो बार बार वो सीन आ रहे हैं। लेकिन अभी
اوور ریپیٹیو نہیں ہوئے بالکل. ایکچولی مجھے لگتا ہے کہ بار بار یہ جو دو بیویوں کے کلیشز نظر آ رہے ہیں کہ جی منزہ عارف جو ہیں وہ پڑھی لکھی بیوی ہیں تو وہ عتیقہ اردو سے کہہ رہی ہے کہ تم نے زیادہ کتابیں پڑھ لی ہیں تو تم اس طرح سمجھ رہی ہو کہ تم مجھ سے بڑی ہو. بریکفسٹ ٹیبل تک پہ ہو رہا ہوتا ہے. شاہ زماں نے غلطی کی. یہ دو بیویاں, یہ شعر دکھاتا ہے کہ کتنا مشکل ہوتا ہے چاہے آپ جتنے بھی پاورفل شاہ زمان خان ہوں, چاہے آپ جتنے امیر ہوں, یہ جو دو بیویاں بیلنس کرنے کی ٹینشن ہے. ہاؤ انوائنگ. آئی مین بریکفسٹ ٹیبل پہ ہی شروع ہو جاتی ہیں دونوں آپس میں. منزہ عارف کا کیریکٹر اسمائلنگ کام ہو کر ڈیل کر رہا ہے. عتیقہ اڈو جو ہے اپنی بیٹی کو ساتھ, آمنہ ملک ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں, ساتھ بیٹھ کر اس پہ بار بار تانے تشنے کر رہی ہیں. کانسٹنٹ ایک فائٹنگ ہے. آئی مین غلطی کی شاہ زمان خان نے یہ. سو شعر آپ کو ایک سب کانشیسلی میسج دیتا ہے کہ دوسری شادی اچھی چیز نہیں ہے, بہت مشکل ہوتا ہے دو بیویوں کو سنبھالنا, چاہے آپ شاہ زمان خان. سو اندر تھنگ دیٹ آئی کانسٹنٹلی تھنک وائل واچنگ شعر is that this drama is so good for دانش تیمور. اچھا, دانش تیمور آپ کے ہٹ موسٹ ہیرو ہیں, میسی ہیرو ہیں. پیپل لو ہم, his fan following is immense and he's very lucky, he's got the love of so many people. بٹ اگر میں کرافٹ وائز دیکھوں تو میں دانش تیمور کو ایک ہی طرح کے رول میں بہت بار دیکھ چکی ہوں. دا ٹاکسک ہیرو, and really toxic. we know from past dramas کہ کبھی کبھی کیا بہت بار دانش تیمور کے کیریکٹرز کافی پرابلمٹک رہے ہیں. ٹاکسک ہیرو, اپنے غصے کو برداشت کرتا ہوا ہیرو, ہمیشہ امیر آدمی ہوتا ہے جس کے پیچھے بڑی سی گاڑی ہوتی ہے, جس کے ساتھ بہت سارے گارڈز ہوتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے, اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو اس کیریکٹر کو ریپیٹیو کرتی ہیں جو دانش تیمور پلے کرتے رہتے ہیں. ان کا کیریکٹر جو ہوتا ہے یوزلی ان کے پیچھے بہت ساری عورتیں ہوتی ہیں. عورتیں آپس میں کسی طرح پلان کر رہی ہوتی ہیں کہ کسی طرح یہ ہیرو ہماری طرف آ جائے. کبھی یہ ہیرو تھریٹن کرتا ہے, کبھی یہ ہیرو بالکل وہ چیزیں کرتا ہے جو اتنی غلط ہوتی ہیں کہ ولن کے لیول کی غلط ہوتی ہیں. دانش تیمور کا ہیرو جو ہے بہت سے ڈراموں میں بہت ریپیٹیو ہے. اب شیر زمان خان, یہ ہیرو فرق ہے. ہاں یہ امیر ہے, اس کے ساتھ گارڈز ہیں, ہاں یہ سوٹس پہنتا ہے, بٹ ہی ہیز اے ہارٹ. یو سی لیئرز ٹو ہم, یو نو وہ اچھا ہے. اسے دکھ ہوتا ہے جب اس کے گھر میں کچھ غلط ہو رہا ہوتا ہے, وہ اپنی بہن کا ساتھ دینا چاہتا ہے. اسے غصہ آتا ہے, بالکل غصہ آتا ہے دانش تیمور کے تمام پرانے ہیروز کی طرح, اسے بھی غصہ آتا ہے. لیکن یو سی سینس ان اس غصہ. لڑکی کی عزت بچانے کے لیے اس نے فہد کو مارا, فہد پہ اسے اتنا غصہ آیا اس نے اسے فائر کر دیا. کانسٹنٹلی وہ کہہ رہا ہے کہ میری بہن کی اس سے شادی نہ کرائیں, اس کا کردار اچھا نہیں ہے. ماں کو وہ ساتھ دیتا ہے, سوتیلی ماں کی باتوں کو برداشت کرتا ہے اور انہیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. باپ کا ساتھ دیتا ہے, باپ سے بہت پیار کرتا ہے. اینڈ دین دو سینس, یو نو ہی لوز ردا سے منگنی ہوئی ہے, بہت خوش ہے, لیکن بار بار قسمت اس کو بار بار فجر کے سامنے کر دیتی ہے. اینڈ ہی از ڈرون ٹو ہر, اینڈ دوز پارٹس دے آر سو مچ فن ٹو واچ. جہاں فجر اور شیر ایک دم سے اسائلم کے ایونٹ پر آمنے سامنے آ جاتے ہیں اور وہ that interaction between them, there's nothing there, they just respect each other right now, they just have a good opinion about each other right now, but you see کہ something is going to build up. اسی طرح وہ پارٹ تو اتنا فن تھا جب سلون سے ردا باہر نکل رہی ہوتی ہے اور اس سے پہلے فجر اور اس کی بہن آ جاتی ہے, تو شیر جو ہے کنفیوز ہو جاتا ہے, فجر کی ویڈیو غلطی سے بنا دیتا ہے. such a cool scene, I really enjoyed it. تو شیر کا کیریکٹر جو ہے, یس ہی از اے رومانٹک ہیرو, بٹ ہی میکس سینس ٹو یو, ہی ڈزنٹ اریٹیٹ یو, ہی ڈزنٹ انو یو. آپ یہ انسان کا بچہ ہے, یہ نہیں ہے کہ مار دھاڑ کر کے چلا گیا, ہر کسی کو تھریٹن کر رہا ہے. جب وہ تھریٹن کرتا ہے تو اس میں کوئی سینس ہوتا ہے. تو اٹ از a great thing that دانش تیمور got this drama کہ کبھی وہ ہیرو بھی تو پلے وہ کریں جو سینس بناتا ہے, جو نہ صرف اچھا دکھتا ہے, نہ صرف وہ ہوتا ہے رومانٹک ہیرو ہوتا ہے, بٹ there's also sense to him, he's also a good son, he's a good brother. اینڈ وہ صرف دکھاوے کا یہ نہیں کہ صرف ڈائلاگس ہیں ایسے جس سے پتہ چلے وہ اچھا بیٹا ہے یا اچھا بھائی ہے. دیر آر ڈفرنٹ سینز where you see him standing up for his family. I wish دانش تیمور would do more roles جہاں پہ ان کا کیریکٹر میں تھوڑے شیڈز ہیں یا کیریکٹر سینس بنا رہا ہے, بیکاز in Sher I thought, oh, Danish Taimur is a good actor, he can act really well, because normally اتنے انہیں لاؤڈ کیریکٹرز ملتے ہیں کہ اتنے وہ اوور دا ٹاپ ہوتے ہیں کہ ایکٹنگ کا دماغ میں آتا ہی نہیں ہے, آپ بس یہ سوچتے ہیں میں کیا دیکھ رہی ہوں.
تو شیر از اے گریٹ ایڈیشن ٹو دانش تیمور's رولز, کیونکہ واقعی ان کے رولز بہت ریپیٹیو ہو رہے ہیں. اٹس آلسو آئی تھنک سارا خان ہیز چوزن ویل. ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہے. کچھ چیزیں ہیں جو سمجھ نہیں آتی. جہاں تک مجھے پتہ ہے فجر اور اس کی فیملی لاہور شفٹ ہوئی تھی اور شیر اور اس کی فیملی دوسرے شہر میں رہتی ہے. تو ایک دم سے شیر پورے خاندان کے ساتھ رنگون والا اسائلم کے ایونٹ پہ کیسے آ گیا؟ اچھا اب رنگون والا کے اسائلم کا ایونٹ ہے تو وہ ہو رہی ہے, اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے, تو جو ٹیچر ہیں یا جو ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹر جو اناؤنسمنٹ کر رہی ہیں ان کی اسپیچ اتنی خراب تھی. اٹ واز ان ویری بیڈ انگلش. اچھا میں زیادہ انگلش میں نہیں پڑھتی ڈراموں میں, اٹس اوکے, اٹس ناٹ آور فرسٹ لینگویج, وی کین فمبل ود اٹ. لیکن جہاں آپ ایک اسپیچ دے رہے ہیں جو پیورلی ان انگلش ہے, جہاں آپ نے اسپیشلی ایک اسپیچ لکھی ہے جو آپ چاہ رہے ہیں کہ اسائلم کو دکھانے کے لیے کہ پڑھے لکھے ڈاکٹرز ادھر ہوتے ہیں, کہ یہ ایک اچھا پریسٹیجس اسائلم ہے جہاں پہ پڑھے لکھے ڈاکٹرز ہیں, وہ انگلش میں کنورس کرتے ہیں. ہم پڑھے لکھے کو اتنی بار انفارچونیٹلی انگلش سے کنیکٹ کرتے ہیں. تو پھر جو بھی آپ چوز کریں, جس بھی آپ سائڈ ایکٹرس کو یا ایکسٹرا کو چوز کریں فار دا اسپیچ, ان کی انگلش ٹھیک ہونی چاہیے. اسپیشلی اگر فلانتھروپسٹ شاہ زمان خان کو بلا رہے ہیں اور انہیں فلانتھروپسٹ کی جگہ فلانتھیراپسٹ کہا جائے, دیٹس بیڈ. پلیز یہ تھوڑا سا یہ کہانی میں نا ایک ویکنس لاتا ہے, ایک فنیس تھوڑی کم ہوتی ہے. تو آئی ووڈ لو فار دیٹ کہ جب ہم, ویسے تو انگلش بولنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, لیکن جہاں بولیں تو تھوڑی سی اس کو تھوڑا سا دھیان کر لیں. جو بار بار فجر کے باپ جو ہیں اپنا دکھ بتاتے ہیں بار بار کہ بیٹی پہ مجھے بھروسہ ہو جائے, ایسا اپنے سسرال میں بیہیو کرنا کہ ہاں کوشش کرنا بیٹا کہ اپنے گھر میں ایسے رہو کہ میرا دل پھر بیٹی کے رشتے پہ اعتبار کر سکے. تو وہ بار بار وہ ایک فجر کو ایک چبھتی ہے بات کہ دیکھو تم نے اپنے بھائی کے, اپنے باپ کے بھروسے کو اس طرح ٹھیس پہنچائی. تو یہ اچھے ڈائلاگس. ایک طرف نادیہ افغان کھڑی ہیں, وہ اپنی بیٹی کو سمجھا رہی ہیں کہ اب یہ گھر نہیں ہے, یہ قید خانہ ہے جہاں تمہارے باپ جو ہے صیاد ہے اور ہم سب یہاں پہ جو وہ کہیں گے وہ کریں گے, اور یہ کہہ کر وہ بیٹی کی شادی کرا دیتی ہیں. اچھا فجر کی بہن کی اچھی شادی ہوئی, ڈاکٹر سے ہوئی, اس ڈاکٹر کے سامنے دکھاوا رکھنے کے لیے فجر کو جاب مل گئی. سو دیٹس اے گڈ ٹرن. ظاہر ہے اسی اسائلم میں شیر ملے گا, اور مجھے لگتا ہے عنقریب ملے گا. جب آپ نیکسٹ ایپیسوڈ کا ٹیزر دیکھتے ہیں تو یو سی دیٹ ابھی شاہ زمان خان پہ اٹیک ہونے والا ہے, اینڈ پھر کیا ہوگا؟ کیا شیر اپنی یادداشت بھول جائے گا؟ کیا وہ اسائلم چلا جائے گا؟ انٹرسٹنگ اسٹف کمنگ اپ. آئی لو دس اباؤٹ شیر کہ پیس بہت ہی اچھی ہے. کہانی بہت جلدی جلدی آگے جا رہی ہے. منگنی ہو گئی, لڑائی ہو گئی, فجر کی بہن کی شادی ہو گئی, کتنی ساری چیزیں, اور جو کلیشز ہیں, جو ڈائلاگس ہیں, جیسے کہ جو چاچا بدر زمان خان ان کے بیٹوں کے ڈائلاگس ہیں. ٹھیک ہے ہم بار بار ایک طرح کے ڈائلاگ سن رہے ہیں, لیکن دیر از سینس ٹو دیم. یو آر سیئنگ کہ دیز گائز آر ٹرولی ایول. یو آر سیئنگ کہ ہاں یہ لوگ ایکچولی اتنے ایول ہیں کہ یہ مرڈر کرنے سے بھی نہیں رکیں گے. یہ شیر اور اس کے باپ کو مرڈر کر سکتے ہیں. اٹیمپٹ ٹو مرڈر ہونے والا ہے. وی نو دیٹ فرام دا اپ کمنگ ٹیزر دیٹ وی سو. اچھا شیر اور ردا, یہ تھوڑے کرنجی ریپیٹیو ڈائلاگز ہیں, بہت ہی بورنگ ہیں. شیر جو ہے جب رومانٹک ڈائلاگز بولتا ہے تو ایک ہی طرح کی باتیں بولتا ہے. میرے دل میں اور باتیں ہیں, تو ردا کہتی ہے کون سی اور باتیں ہیں؟ تو شیر کہتا ہے ساری باتیں بتا دوں. بورنگ. اینڈ میری زندگی مکمل ہو جائے گی جب تم میری زندگی میں آؤ گی. اگین بورنگ. تھوڑی بیچاری ردا کو ابھی سے یو سی دیٹ شیر از ڈسٹریکٹڈ بائی فجر, تو وہ ابھی سے پاس ورڈ مانگ رہی ہے, ابھی سے وہ انسیکیور ہو رہی ہے. تو یو سی دیٹ دس ریلیشن شپ از گوئنگ نو ویئر. وہ بورنگ ڈائلاگس اسی لیے ہیں کیونکہ دس ریلیشن شپ از گوئنگ نو ویئر, ان قریب یہ ختم ہونے والی ہے. اب جب وہ ردا واک کر کے آتی ہے سلون سے, اور شیر نے کہا ہوتا ہے کہ میں ویڈیو بناؤں گا, غلطی سے فجر کی بنا لیتا ہے, تو ردا کہتی ہے آپ کو ہماری زندگی کے نئے سفر میں میری واک کیسی لگی؟ یہ کون کہتا ہے؟ یہ بڑا عجیب ڈائلاگ ہے, بٹ آئی گیٹ کہ کیوں اس نے کہا تھا, کیونکہ پھر وہ واک کی ویڈیو دیکھتی اور پھر اسے پتہ چلتا کہ ویڈیو تو ہے ہی نہیں, ویڈیو تو فجر کی ہے. سو آئی ایم انجوائنگ شیر, آئی ایم انجوائنگ دا پیس. آلسو آئی ریئلی اپریشیٹ دا فیکٹ کہ شیر ہمیں بہت سارے فلیش بیکس سے نہیں وہ کر رہا, بور کر رہا, جیسے کہ جو فہد اور شیر کی لڑائی تھی. میں واقعی ایز somebody who watches so many dramas, مجھے پتہ ہے کہ یہ لڑائی 4 فلیش بیکس میں آ سکتی تھی. شیر گھر آ کے غصے میں واک کرتے ہوئے لڑائی کے بارے میں سوچ سکتا تھا. فہد تو 2-3 بار اس لڑائی کے لمبے لمبے فلیش بیکس دیکھ سکتا تھا. یہ 2 ایپیسوڈ 6 ایپیسوڈ بن سکتے تھے, لیکن نہیں بنے. آئی ریئلی اپریشیٹ دیٹ. 4 out of 5. بہروپیہ کی بات کرتے ہیں. اچھا بہروپیہ ایپیسوڈس 13 to 16
میں سوچتی ہوں کہ بہروپیہ کی اسٹوری کیا ہے. پریڈکٹیبل ہے بٹ اٹس فن. وائی از اٹ فن؟ اٹس بیکاز آف فیصل قریشی, دا وے ہی از کیرینگ اٹ. فیصل قریشی کو مجھے ہمیشہ سے ہی از این ایکٹر ہو ریئلی لوز ہز کرافٹ, اور انہیں ڈرامہ بھی ایسا ملا کہ کہیں وہ میکائل بنے ہوئے ہیں, کہیں وہ کبیر بنے ہوئے ہیں, کہیں وہ تیمور بنے ہوئے ہیں, کہیں وہ میکائل کی کوئی کرسچن نن نرس تھی وہ بن گئے, کہیں وہ ماں بن جاتے ہیں اور لوری سناتے ہیں میکائل کو. کیا کیا رول ملا ہے, اور یہ کتنے ایکٹرز کر سکتے تھے؟ فیصل قریشی ہی کر سکتے ہیں. امیزنگ ورک. سو ایپیسوڈس 13 to 16 آف بہروپیہ اور آگے کے بھی ایپیسوڈس اور پیچھے کے بھی ایپیسوڈس ہم نے دیکھے ہیں فیصل قریشی کی وجہ سے, اس لیے کیونکہ ڈرامے میں اور کچھ ہے ہی نہیں. اچھا, یہ بہت سے ہم نے ایسے ڈرامے اور ایسی فلمیں اسپیشلی دیکھی ہوئی ہیں جہاں ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہیروئن کتنی بیوقوف ہے, اور آپ انوائے ہو جاتے ہیں کتنی بیوقوف ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ یہ ہو رہا کیا ہے. بہروپیہ میں یہی ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں یہ ہو رہا کیا ہے. زارا جو ہے, جو پلیڈ بائی مدیحہ امام, اس کا لاجک نہیں سمجھ آتا. پہلے وہ بالکل شی از انیبل ٹو واک, پھر بھی وہ میکائل کے گھر اپنی مرضی سے واپس آ جاتی ہے, لنگڑا لنگڑا کے چل رہی ہے. پتہ ہے کہ ایک آدمی ہے جس کی مرڈرس ٹینڈنسیز ہیں, پتہ ہے کہ اس کو ایک ڈس آرڈر ہے جس کی ایک بہت ہی کمپلیکس ڈس آرڈر ہے, اینڈ شی نوز دیٹ ہی ہیز مرڈرس ٹینڈنسیز. جگہ جگہ اس کو ہنٹس ملی ہیں. اس کی بینڈیج والی ایک تصویر لگائی ہے میکائل نے. یہ کوئی چھوٹی موٹی باتیں نہیں ہیں, دس از اسکیری اسٹف. وہ پھر بھی واپس آ جاتی ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کو کیوں نہیں بتایا, کیسی بیوقوف لڑکی ہے, کیوں واپس آ جاتی ہے, اور یہ کہتی ہے اپنی کزن سے کہ میں اتنی جلدی ہار نہیں مانوں گی. ہاؤ سلی, ہار ماننے کی کیا بات ہے بھائی. دے لائڈ ٹو یو, یو آر میرڈ ٹو اے مین ود اے ڈس آرڈر, یو کین ٹیل دیٹ ہی ہیز مرڈرس ٹینڈنسیز, ہی لاکڈ یو ان دا باتھ روم, ہی ٹرپڈ یو آن دا اسٹیئرز, تو تمہیں اتنے زور کی چوٹ لگی ہے پھر بھی تم ہار نہیں مانو گی. اور پھر ایک رات زارا ہار مان جاتی ہے, فائنلی اپنے ماں باپ کو بتا دیتی ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے, ماں باپ اسے واپس میکائل کے گھر بھیج دیتے ہیں. بہروپیہ ڈز ناٹ میک سینس, اٹس پریڈکٹیبل. یو کین ٹیل کہ اب میکائل اور زارا کو ٹارچر کرے گا, اب مجھے پتہ ہے کہ میکائل اور سائم کو ٹارچر کرے گا. تو بات یہ ہے کہ یہ وہی فلم ہے یا وہی ڈرامہ ہے, وہی ایک بلو پرنٹ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہیروئن کیا بیوقوف ہے, یہ ایسے کیوں ہے لڑکی, آپ بار بار یہی سوچتے ہیں. تو ٹھیک ہے, اسٹوری چل رہی ہے, زارا واپس آتی ہے, دیکھتی ہے کہ اس کی وہ پٹی لگی ہوئی پینٹنگ لگی ہوئی ہے, اور میکائل کا کوئی آلٹر ایگو آتا ہے اور کہتا ہے یہ دیکھیں یہ آپ کی منزل ہے. ہی از ٹیلنگ ہر اگین اینڈ اگین دیٹ دس از ہاؤ ہرٹ یو آر گوئنگ ٹو بی, اینڈ شی نوز دیٹ ہی از ناٹ ان ہز رائٹ مائنڈ. تو شی نوز کہ معاملہ خراب ہو سکتا ہے, واقعی وہ اسے اس طرح اتنی تکلیف پہنچا سکتا ہے. پھر بھی زارا اسی گھر میں رہتی ہے, پھر بھی زارا کہتی ہے میں ہار نہیں مانوں گی. اچھا, پھر وہ ہار مان لیتی ہے, گھر چلی جاتی ہے. تو پھر اس کی ماں باپ کو کہتی ہے کہ اسے اسپلٹ پرسنالٹی ہے, بائی پولر ہے. نو, ہی از ناٹ بائی پولر, ہی ڈزنٹ ہیو اسپلٹ پرسنالٹی, ہی ہیز اے ملٹیپل پرسنالٹی ڈس آرڈر. تو یہ ٹیکنیکل ٹرمز تھوڑی سی ون شوڈ اسٹک ٹو دیم, کیونکہ بہروپیہ واقعی ایک ایسے ڈس آرڈر کے بارے میں ہمیں اویئر کر رہا ہے جس کو جو ہے تو بہت جو ایگزسٹ کرتا ہے سوسائٹی میں, لیکن بہت سے لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ نہیں. اچھا, پھر میکائل جب آتا ہے گھر اس کے پیرنٹس کے پاس, تو اپنا پھپھو رول پلے کرتی ہیں, کہتی ہے کیسے شکایتیں کری ہے, سائم کے ساتھ آ رہی ہے. لیکن زارا جو ہے اپنے ماں باپ کی بڑی لاڈلی بیٹی ہے, اور اس کی ماں بڑی ایک اسٹرانگ عورت ہے, کوئی ویک عورت نہیں ہے. اس کے باوجود جب زارا رو رہی ہے, کہہ رہی ہے پلیز مجھے واپس نہ بھیجے, پھر بھی اس کے ماں باپ اسے واپس بھیج دیتے ہیں. اور جب وہ واپس بھیج دیتے ہیں, میکائل اس کا فون لے لیتا ہے, تو وہ یقین کر لیتے ہیں کہ زارا واپس نہیں آئے گی. شی واز ایڈمنٹ کہ میں واپس میکائل کے گھر نہیں جاؤں گی. اب جب چلی گئی تو ماں باپ کو فکر کیوں نہیں ہو رہی کہ لڑکی وہاں کیوں پھنس گئی ہے. اچھا, پھر اور چیزیں ہو رہی ہیں کہ زارا سو کے اٹھ رہی ہے, تو اس کو لگتا ہے کہ خون ہے اس کے ارد گرد, پتہ چلتا ہے کیچپ ہے. اور وہ ایک پارٹ جو آتا ہے جو ظاہر ہے ایک بہت ہی موسٹ واچ سین ہوگا شاید, جہاں زارا جو ہے وہ اپنے کمرے میں سو رہی ہے, اور میکائل جو ہے کوئی نن یا نرس بن کر آتا ہے, اور ساڑی, ایک وائٹ ساڑی کی طرح, اور کہتا ہے بلیس یو مائی چائلڈ. تو لاٹس آف فن بٹس بٹ ریپیٹیو. آلسو آپ کو پتہ ہے کہانی کہاں جا رہی ہے. اب میکائل کو سائم پہ شک ہو گیا. ہمیں پتہ ہی تھا کہ سائم کا کیریکٹر اسی لیے واپس ڈرامے میں آیا ہے. کیوں سائم کا کیریکٹر واپس ڈرامے میں آیا ہے؟ کیونکہ ہماری ٹوسٹ آ گئی ہے کہ اب میکائل سائم کے پیچھے پڑ جائے گا, اور زارا پہ اور شک کرے گا, اور زارا کو اور ٹارچر کرے گا.
I can't say that it's boring. It's a fun watch, but that's just because of फैसल कुरैशी. नहीं तो स्टोरी में मुझे अब इतना कुछ नहीं ऐसा नज़र आ रहा जो मुझे सरप्राइज़ करे. एंड आई वॉन्ट बहरूपिया टू सरप्राइज मी. इट्स सो वेल परफॉर्म्ड. इतनी मेहनत के साथ और इतनी पैशन के साथ ये ड्रामा बना है. आपको नज़र आता है सारे कैरेक्टर्स की स्टाइलिंग इतनी खूबसूरत है, सब इतना अच्छा एक्ट कर रहे हैं, घर इतने बड़े बड़े हैं, और आपकी इतनी प्रेस्टिजियस कास्ट है, इतनी बड़ी कास्ट है. तो हम आपको पता है कि बहरूपिया हैज़ बिन क्रिएटेड विद अ लॉट ऑफ लव, बट what is slowing it down is how the script is predictable. I want to be surprised now. बस अब हो गए बहुत सारे एपिसोड हम 16 तक देख चुके हैं. I want to be surprised now and I am not surprised yet. एक सरप्राइज़ है जिसको मैं बहुत लुक फॉरवर्ड कर रही हूँ. ये सितारा पप्पू बात किससे कर रही हैं? क्या ये मिकाइल से ही बात कर रही हैं? This is something I'm looking forward to seeing कि वो क्या होगा. That's one twist that I'm interested. She's talking to a guy जिसकी सिर्फ शैडो नज़र आता है और वो हैट पहना हुआ होता है. तो क्या है ये, कौन है ये आदमी? क्या ये मिकाइल ही तो नहीं है जो आवाज़ बदल के बात कर रहा है? यू नेवर नो. एंड ज़ारा की कज़न आयशा से मुझे बड़ा मसला है. ये शुरू की बात है जब ज़ारा ने अपने माँ बाप को नहीं बताया था. दिस इज़ एपिसोड 13 जहाँ वो उसकी माँ से बात करती है, ज़ारा की माँ से, और कहती है वो ठीक नहीं है, अब सब आपके हाथ में है. व्हाट इज़ दिस? कोई मजाक थोड़ी है. अच्छा, और ज़ारा जो उसे जब पता चलता है मिकाइल की 2 शादियाँ हुई थी एक शादी की तरह, तो वो बहुत गुस्सा करती है कि आप लोगों ने मुझसे झूठ बोला. कम ऑन, उन्होंने और बड़ी चीज़ों के बारे में झूठ बोला. दिस गाय हैज़ अ मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर. आपको अनाया के मियाँ ने बताया है कि उसकी दूसरी बीवियों के साथ कुछ बहुत बुरा हुआ था. उसके बावजूद ज़ारा को सिर्फ ये गुस्सा है कि मिकाइल की 2 शादियों का नहीं बताया. नॉट मेकिंग सेंस. आई वॉन्ट द स्टोरी टू हैव मोर पंच. 3 out of 5. Let's go on to Diane. Episode 29 to 32. Diane हमें सिखाता है चीप फ्लर्टेशन ट्रिक्स. निहाल जो है वो जवार शाह से फ्लर्ट कर रही हैं एंड जवार शाह इज़ एन्जॉइंग इट. ही इज़ एन्जॉइंग इट. दिस गाय, ये तो है ही ख़राब. ये इतना शबाब से जो प्यार करता था, ये लड़का ठीक नहीं है. मैं कह रही हूँ कि वैसे इनकी परवरिश ख़राब है. इनकी ये जवार शाह फैमिली की बहनें हैं, वो इतनी ईवल हैं. एक वो था हुनैन शाह, वो शायद अच्छा था, वो भी शायद कुछ गलत ही निकलता. और जवार शाह, ये तो जो भी ही सीज अ गर्ल एंड ही फॉल्स फॉर, ही सो अनफेथफुल. तो अब ये एक नैनी आई है, ड्रेस पहनी हुई, लेंसेज लगाई हुई, कलर्ड लेंसेज, और वो जवार शाह से कहती है इन आँखों में ना देखें, आप इनमें डूब जाएंगे. जवार शाह खुश हो जाते हैं दिल में, ये क्या, व्हाट्स गोइंग ऑन. ओह, ही डजंट नो दिस इज़ निहाल. अच्छा, और ऑडियंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप सोचें तो ऑडियंस को इसमें ये नैनी बहुत फ्लर्ट कर रही है, आगे ये और फ्लर्ट करेगी. अभी तो जिस स्लो पेस पे डायन जाता है, आपको पता है कि बहुत फ्लर्टेशंस आएंगी, लेकिन हमें ये पता है कि असल में इसकी बीवी है. तो मतलब आप एक जायज़ दायरे में रहते हुए आप एक फ्लर्टेशन दिखा रहे हैं. ही डजंट नो दैट ही इज़ एक्चुअली हर वाइफ. बट खैर, आप आंखों में डूब जाएंगे, इतना ना देखें. ये अच्छा, तुमने क्या जादू कर दिया शबाब पे कि उसने हुनैन को तुम्हारे पास छोड़ दिया और बाहर चली गई. ये मोहब्बत का जादू है सर, कहीं तो आप पर भी कर दूँ. इतनी, इट इज़ सो फ़नी. डायन हैज़ सो मैनी फ़नी मोमेंट्स के मैं सोचती हूँ कि एक्टर्स की मतलब बड़े अच्छे एक्टर्स हैं कि उन्हें हंसी नहीं आ रही इन डायलॉग्स को बोलते हुए. और सिर्फ मैम नहीं, मैंने भी आपको बहुत मिस किया है. और उसके बाद वो सीन ऑफ कोर्स जो लास्ट वीक हुआ था कि निहाल को टक्कर लगती है जवार शाह से और वो गिरने लगती हैं, जवार शाह उन्हें पकड़ लेते हैं. सो लॉट्स ऑफ फिल्मी फन फ्लर्टेशंस देयर. तो आपको चीप फ्लर्टेशन सीखनी हो तो देख लें डायन. अच्छा, अब डायन में मसाला भी बहुत है. 2 बहनें हैं जो ईवल हैं, वो ईवल प्लान करते करते चली जाती हैं साईं बाबा के पास, साईं बाबा से तावीज़ ला रही हैं. सो वी सी ब्लैक मैजिक इन इट. अब शबाब की चाय में डाल रही हैं, पुड़िया डाल रही हैं ज़किया, तो साथ साथ निहाल भी दवाई डाल रही हैं. शबाब को डबल डोज ऑफ केमिकल्स मिल रही अपनी चाय में. एंड देन ऑफ कोर्स आखिर में तो ये हुआ कि लास्ट वीक के आखिर में ये हुआ एपिसोड 32 के निहाल ने वीडियो बना ली ज़किया को चाय में कुछ पुड़िया डालते हुए. तो अनकरीब अगर आप नेक्स्ट एपिसोड देखें तो वो बता देगी कि ज़किया ने शबाब की चाय में कुछ डाला था जिसकी वजह से वो बेहोश हो गई, या जिसकी वजह से वो ऑलमोस्ट पॉइजन हो गई, ऑलमोस्ट मर गई थी. हालांकि इट वाज एक्चुअली निहाल जिसने 2 गोलियां डाली थी. खैर, तो यू गेट ऑल दिस मसाला, यू गेट जादू, यू गेट बुरी बुरी नंदे, यू गेट फ्लर्टेशंस.
Diane is full on, it's a full on masala drama, and it's the revenge story that actually keeps us going. तो ये जादू, बुरी बुरी नंदे, ये तो हम बहुत बार देख चुके हैं, जायदाद पर लड़ाई बहुत बार देख चुके हैं. ये जो रिवेंज का एंगल है, जो एक्चुअली डायन का पूरा एक बेसिस है कि एक माँ का रिवेंज, एक माँ का अपने बच्चे के लिए इतना प्यार कि वो जुल्म करेगी, कि वो जालिम से बदला लेगी, और वो भेद शक्ल बिल्कुल बदल के, ऑफ कोर्स शक्ल तो हमने पहचानी नहीं, शक्ल बिल्कुल बदल कर आई. तो वो जो रिवेंज का एंगल है, उसकी वजह से आपको कहानी में बहुत मज़ा आता है. जिस चीज़ का नहीं मज़ा आता वो स्लो पेस है. तो ये तो हर बार डायन में इतने फ्लैशबैक्स आते हैं. हर बार जब ज़वार शाह मुड़ता है तो आहिस्ता आहिस्ता मुड़ता है. जब निहाल ज़वार शाह से कुछ फ्लर्ट करती है तो उसके बाद वो मुड़ती है और आहिस्ता आहिस्ता स्माइल करती हुई वॉक करके जाती है विद हेयर फ्लाइंग, और साथ साथ फ्लैशबैक आता है. वो फ्लैशबैक हम कोई 15-20 बार तो देख चुके होंगे, जहाँ फौजिया निहाल को ग्लास बॉटल के टुकड़ों से मारती है, तो वो भी बार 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 आपको देखने में नज़र आता है. सो इट्स वेरी स्लो. द फ्लैशबैक्स आर टू मैनी. आई विश द ड्रामा वुड मूव फास्टर. मेरे ख्याल से एपिसोड 32 है, अभी तक निहाल का रिवेंज शुरू हो जाना चाहिए था. 1-2 लोगों को चले जाना चाहिए था घर से, या इफ़ शी इज़ गोइंग टू किल तो मर जाना चाहिए था. वो अभी तक नहीं हुआ. अच्छा, ज़वार शाह की पूरी फैमिली में सुहेल समीर का जो कैरेक्टर है वो सबसे अक्लमंद होता है. उसे लगता है कि निहाल को उसने मिशा को कहीं देखा है, और वो जाता है कब्रिस्तान चेक करने कि क्या वो कब्र है कि नहीं. तो एटलीस्ट किसी को तो कुछ वहम हुआ ना कि कहीं ये निहाल तो नहीं है. बट वो भी फिर आराम से मान जाता है कि हाँ निहाल तो मर गई है, और कहता है कि बहुत खूबसूरत है. ऑफ कोर्स ही इज़ अ फ्लर्ट. दोनों जो बहनों हैं ज़वार शाह के, एक ये सुहेल समीर का कैरेक्टर जो है ये फ्लर्ट है और पूरी पूरी रात निकला रहता है, उसे भी शायद तावीज़ दे दे फौजिया. और शामिल खान का जो कैरेक्टर है वो जुआ खेल रहे होते हैं और साथ में एक लड़की खड़ी हुए. तो दोनों अय्याश और बुरे लोग हैं. ज़वार शाह की फैमिली इट्स सच अ करप्ट फैमिली. एक से एक विलन है सारे, बस बेवकूफ़ विलन है कि निहाल को पहचान नहीं सके. यही बेवकूफ़ी इनको ले डूबेगी. अच्छा खैर, एक और जो कहानी का हाईलाइट है मीशा और फौजिया के जो क्लैशेस होते हैं, यानी ज़ीक्यू और महविश हयात के जो क्लैशेस होते हैं कि ज़ीक्यू अपना हाथ उठाती है थप्पड़ मारने के लिए तो मीशा हाथ पकड़ लेती है, और इतने ज़ोर से पकड़ती है. वो जो चाइनीज़ बर्न नहीं होता जो ऐसे करके हाथ को पूरा टर्न कर लेते, ट्विस्ट कर लेते हैं, तो सारी मासियाँ देखती रहती हैं और कहती हैं कि तुमने क्या किया. तो शी सेड कि हाँ, अपनी इज़्ज़त के लिए स्टैंड लो, क्यों तुम लोग इनका जुल्म बर्दाश्त करते हो. तो ये भी फ़न सीन्स होते हैं ना, जहाँ मीशा बार बार विलन के सामने खड़े होकर विलन से बदला लेती है. इतनी आपको फ्लैशबैक्स आते हैं. मुझे वो चालबाज के सीन्स याद आते हैं जहाँ वो मॉडर्न श्रीदेवी आके अपनी बुरी सौतेली माँ से बदले लेती है, वो वाला एक फ्लेवर आता है. एंड आई नो दैट द डायरेक्टर सिराज, ही इज़ अ फुल ऑन मूवी बफ. तो आई सी हिम कनेक्टिंग ऑल दीज सीन्स एंड लाइक enjoying putting it all together in this Bollywood way. I wish सिराज ने इतने स्लो मोज ना डाले होते. I wish सिराज ने इतने फ्लैशबैक्स नहीं डाले होते. Diane, I repeat, is not supposed to make sense. It's supposed to be fun. It's supposed to be your 70s Bollywood watch, 80s Bollywood watch. But it can be faster. Good performances overall. महविश हयात is looking lovely, and एहसन खान इतने अच्छे लग रहे हैं. अब तो स्पेशली अब ज़वार शाह का वो कुर्ता शलवार फेस ख़त्म हो गया. ही इज़ वेयरिंग सूट, ही इज़ वेयरिंग हिज सन ग्लासेस, और बार बार जब निहाल कुछ कहती है, मिशा कुछ कहती है, तो यूँ आंखें कंफ्यूज हो जाती हैं. एंड ही इज़ द स्लाइट स्माइल, ही इज़ लाइकिंग दिस गर्ल, ही डजंट नो व्हाई बट ही इज़ अट्रैक्टेड टू दिस गर्ल एंड ही इज़ इन द मूड फॉर एन अफेयर. ये भी कहते हैं ना मीशा से कि मुझे अपने बारे में और बताओ, तो कहती है कि सर हर सब कुछ बता देंगे, मिस्ट्री रहनी चाहिए. कुछ ऐसे डायलॉग्स, फ्लर्टिशियस डायलॉग्स कहती है. तो एहसन खान इज़ लुकिंग सो गुड. देर ऑल एक्टिंग सो वेल, एंड आई एम श्योर दे ऑल एन्जॉयड दिस ड्रामा. एक तो BTS से भी लगता है कि तमाम एक्टर्स इतना हंस रहे होते हैं, एंड लगता है कि दे आर एन्जॉइंग दिस ड्रामा. द वे दे हैव प्लेड अप द विलन्स ओवर द टॉप, एक वो जो रिक्वायरमेंट है ड्रामे की, द वे दे आर प्लेइंग आउट दिस रिवेंज स्टोरी, यू हैव फन वॉचिंग इट. 3 out of 5. परवरिश की बात करते हैं, और मतलब कहाँ से शुरू करें परवरिश के बारे में. आई एम टॉकिंग अबाउट एपिसोड 17 to 19. इट्स सो वेल डन. इतना एक्सपर्टली टोल्ड है. एक ड्रामा जो कैरेक्टर्स की रिलेशनशिप्स को भी लेके चलता है, उनकी पर्सनालिटी के हाइज एंड लोज भी बताता है, उनकी रिलेशनशिप्स किस तरह प्रोग्रेस करें वो बताता है. कहीं दुख है, कहीं कॉमेडी है, कहीं इंटेंस सीन्स हैं, और सब इतनी अच्छी तरह बैलेंस्ड हैं कि कोई आपको वो नहीं लगता, जैसे आपको ये नहीं लगता कि कहानी में कहीं होल है.
It is so well done. I mean, Kiran Siddiqui has written it so expertly. Meesam Naqvi has directed it so well, so intelligently. फिर cast, ज़बरदस्त cast है. And of course I have to applaud Big Bang Entertainment कि आपने इतनी अच्छी स्क्रिप्ट को चूज़ किया और उसको इतनी अक्लमंदी से दिखाया है. इट्स वेरी इंटेलिजेंटली डन. मैं अक्सर सुनती हूँ कि ड्रामा को ड्रैग किया जाता है क्योंकि वो बेनिफिशियल होता है चैनल के लिए, लेकिन ये ड्रामा हालांकि देखा जा रहा है, जगह जगह इसकी तारीफ़ होती है. देयर आर कॉन्वर्सेशंस ऑन सोशल मीडिया सेंटर्ड अराउंड डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ परवरिश एंड द ऑडियंस कनेक्ट्स विद इट. बट इसको ड्रैग नहीं किया गया. वी आर ऑन एपिसोड 17 to 19. दैट्स व्हाट आई सॉ. And there is so much to talk about. But first of all, let's talk about the one scene जो परवरिश देख रहा है वो भूल नहीं पाएगा. The most incredible scene in this drama, जहाँ माया की मदर finally माया के लिए स्टैंड लेती है. और वो सीन क्या ज़बरदस्त सीन है. नज़रुल हसन एज माया's father. माया शेक कर रही है आइना आसिफ एंड देन बख्तावर मज़हर. What a performance. अब जो माया की माँ है वो एक डरी हुई औरत है, सहमी हुई है पूरी ज़िंदगी. वो बाप की डांट खाती रही. शी इज़ अ बुलीड वुमन. उसमें कॉन्फिडेंस नहीं है कि मियाँ के आगे कुछ बोले, लेकिन जब वो देखती है कि मियाँ बेटी को इस तरह अटैक कर रहा है, वो खड़ी हो जाती है और आवाज़ लरज़ रही है, हाथ शेक कर रहे हैं, पूरी बॉडी उसकी शेक कर रही है. कहती है आप हमारी बेटी के साथ ऐसे नहीं होने देते. और जब वो बोलती है तो ऐसे रोते रोते हिचके, डर लग रहा है लेकिन बोल रही है, हिम्मत पकड़ी कि बेटी को बोलेगी कि आप ये हमारे साथ नहीं कर सकते. वो हमारे घर आ गया और उसने हमारी बच्ची को डराया धमकाया. उसके बाप के होते हुए आपने किसी और को कैसे ये हक़ दे दिया कि उसके लिए फ़ैसले ले. एंड अमेजिंग, क्या परफॉर्मेंस है. एंड आई थिंक one of the most memorable scenes in TV drama history in recent times. And बस उससे आपको पता चलता है कि पाकिस्तानी ड्रामे किस हद तक अच्छे हो सकते हैं और कितना बैलेंस है इस सीन में. कहीं सेंसेशनलिज्म नहीं है, कहीं क्रेज़ी वो क्लोज़अप्स नहीं है, एक ट्रीटमेंट है, नेचुरल ट्रीटमेंट है. वाकई आपको लगता है कि ये और आप रोते हैं. मैं तो जब मैंने देखा तो आई वाज कम्प्लीटली टेंस. आई कुडंट कीप माई आइज़ अवे फ्रॉम द स्क्रीन. I was gritting my teeth. I was crying. और मुझे लड़की सहम रही है, अपनी बहन के पास छुप गई है, रो रही है. इतना अच्छा सीन है, क्या बात है. दिस सीन defines परवरिश. दिस सीन इज़ द क्राउनिंग मोमेंट इन परवरिश. बट ऑफ कोर्स परवरिश में तो मोमेंट्स ही मोमेंट्स हैं, बहुत से अच्छे मोमेंट्स हैं. वली और वलीद की फ़ाइट बहुत अच्छी थी. वली और वलीद की फ़ाइट के बाद समीर, अच्छा कोई जितना भी मामला सीरियस हो जाए, अब वैसे वो आता है, वली घर आता है, गाड़ी को मार के बाप थप्पड़ मार देता है सबके सामने. तो वली जो है कमरे में जाके परेशान है. तो समीर जो है वो अपनी बहन से कह रहा है कि लड़की रेस्क्यू करने गए थे, ख़ुद को रेस्क्यू करना पड़ गया. एंड एक चमाट से क्या होता है, हमें भी पड़े हैं, हम तो ऐसे नहीं बैठे हुए हैं. तो वो जो एक स्ट्रीट स्मार्ट बॉय है समीर, जो हर चीज़ में लाइट ह्यूमर ढूंढ लेता है, वो इतना ड्रामे को, वो जो एक सीन होता है जो समीर के 4 डायलॉग होते हैं, वो इतना ड्रामे को अच्छा लेके चलते हैं. और इतनी अच्छी परफॉर्मेंस है, इतनी नेचुरल है. सभी एक्टर्स की इतनी नेचुरल है. क्या एक्टर्स हैं परवरिश के, इतना मज़ा आता है देखने में. अब वो जो जहांगीर और उनके भाई की जो लड़ाई है, जो नोक झोंक होती है, ये गाड़ी वाले इंसिडेंट के बाद दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर रहे और बाप को बीच में बना कर दिया है. और बाप कहता है कि मुझे एक टेबल टेनिस मैच में डाल दिया. जहांगीर और सलमान आपस में कह रहे हैं अब्बा इससे ये कहें, अब्बा इससे ये कहें, अब्बा को बीच में डाल रहे हैं. दैट इज़ सो फनी, दैट इज़ सो वेल डन. घर में लड़ाई हुई है, प्रॉपर एक प्रॉब्लम है, दोनों भाइयों में क्लैश है और दोनों भाइयों में पैसे के बेसिस पे भी क्लैश है. हमें ये पता है कि सलेमान को लगता है कि जहांगीर को अपने पैसे का बहुत गुरूर है और जहांगीर को है, वो कहता भी है कि ब्लडी लूज़र है, फैमिली को संभाल नहीं सकता, एक ड्राइवर नहीं मंगवा सकता ऑफिस से. तो यू कैन टेल कि जहांगीर को अपने पैसे पे ही एक प्राइड है. लेकिन फिर भी वो जो आपस में उनकी बात होती है, वो बिल्कुल जैसे भाई बचपन में होते हैं, उसी तरह वो अब्बा को बीच में रख के भाई आपस में एक दूसरे से बात नहीं करे, बाप को बीच में डाल रहे हैं. इतना वो फ़नी सीन था, इतना अच्छी तरह लेके गए. अच्छा, अब इसी तरह जब मैं समीर की बात करती हूँ तो आनिया जो है वो चीटिंग करते हुए, साइन करते हुए अपने टेस्ट पेपर वो देख लेता है, एग्ज़ाम पेपर, और फिर आनिया को एंजाइटी अटैक होता है. वो घर जाती है, घर में टेंशन है, सीरियस बात है. तो वो आता है समीर, अपनी माँ को बताता है कि देखेंगे ये हुआ है और मैं आपको बता देता हूँ. एंड डिस्ट्रेस्ड है, वो परेशान है. तो समीर का कैरेक्टर जो है वो बहुत कम
بہت کم ہمیں وہ ڈسٹریس نظر آتا ہے. سمیر کا کیریکٹر جو ہے وہ یوزلی مذاق ہی کر رہا ہوتا ہے, لائٹ ہارٹیڈ ہے, لیکن اب وہ پریشان ہے, سیریس آیا ہے. فار دوز 3-4 منٹس وہ اپنی ماں کو بہت پریشان ہو کے بتا رہا ہے کہ آنیا کا یہ مسئلہ تھا اور یہ اس کے ایگزام پیپرز ہیں. جب ماں کہتی ہے کوئی بات نہیں, تم نے بالکل ٹھیک کیا, اور پیار کرتی ہے اسے, تو فوراً وہ لائٹ ہارٹیڈ ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے یہ تو نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کو کی سائڈ لینی ہے, آپ تعصب پسند تو نہیں ہیں. ابو الحسن از سچ اے گڈ ایکٹر. He is so good. He is so much fun to watch. He's a natural. Actually, پرورش کی پوری cast from the seniors to the juniors are all such good actors کہ it's all very natural. I mean, جو ولی کا دکھ ہے, جو ولی کا غصہ ہے, ولی ایک میچور لڑکا ہے, اس نے جا کے ولید کی پٹائی کر دی, یہ نہیں سوچا کہ آگے کیا ہوگا. اچھا, جو مایا جو ہے زندگی کے جس موڑ پہ ہے جہاں مایا کے پیرنٹس چاہتے ہیں کہ بس اس کی شادی ہو, ولی از اے بوائے who's returned from abroad. I don't think he had thought about marriage. I think وہ بس ہوتا ہے مجھے لڑکی اچھی لگتی ہے. Maybe he thinks about dating because where he comes from, dating is a norm. تو اب جو آگے کے سین آ رہے ہیں جہاں مایا کا باپ چاہے گا کہ مایا کی شادی ولی سے کرا دیں, وہ کس طرح, وہ کہانی کس طرف جائے گی یہ ہمیں نہیں پتہ. بٹ ہی از امچور. کہتی ہے نا عمل کے نادان اس سے بہتر دانا دشمن ہوتا ہے. سستا مجنوں کہتی ہے اسے, بالکل وہ سستا مجنوں ہے, بالکل ہی اس نے مایا کے لیے پرابلمس کریٹ کی. بٹ وہ جو ولی کی جو ایک امیچورٹی ہے, جو وہ ایک غصے میں آ کے کچھ بھی کر لیتا ہے, وہ بھی اتنا نیچرل ہے. واقعی وہ ایک ینگ لڑکا ہے, ایموشنز اس کے بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں, اپنے آپ کو ہیرو سمجھنے لگتا ہے, لڑائی کر لیتا ہے مایا کی خاطر کیونکہ اسے ولید برا لگتا ہے. اچھا, وہ جو پورا سین ہے کہ ولید جا کے مایا کے باپ سے کہتا ہے کہ ہماری تو گاڑیاں ایسی ہیں, ہمارا اسٹیٹس ایسا ہے, کلاس ہوتی ہے, اور آپ لوگوں نے بس فلموں میں دیکھا ہوگا ہمارے جیسا گھر. مجھے مایا پسند تھی تو میں نے تو جیسے ایک احسان کیا کہ مایا سے منگنی کی, اور اب میں یہ منگنی توڑ رہا ہوں. تو یو فیل ریلیوڈ کہ چلو گڈ, فائنلی باپ کو بھی نظر آ گیا کہ لڑکا کتنا ٹاکسک ہے. ماں تو کہہ ہی رہی تھی کہ میرا دل نہیں مان رہا, ابھی نکاح نہیں ہونا چاہیے, لیکن اب باپ کو بھی پتہ چل گیا. لیکن پھر اس کے فوراً بعد ایک نیا مسئلہ آ گیا کہ مایا کا باپ کہہ رہا ہے کہ اب مایا کی آپ کہیں اور شادی کریں. ہمارا شیشے کا گھر ہے, شیشے کے گھر میں جو رہتے ہیں وہ ایک پتھر سے بھی ڈرتے ہیں. وہ ایک برڈن فیل ہوتا ہے مایا کے باپ کو. ایک ٹپیکل سوچ ہے کہ ہماری بیٹیوں والا گھر ہے تو ہمیں اپنا سر جھکا کے رہنا ہے. یہ ایک اور میسج ہے پرورش میں جو ہمیں آگے نظر آئے گا کہ کیا بیٹیوں کے ہونے سے سر جھکا رہتا ہے. Can't your daughters be a source of pride just the way your sons are? So that is again a message جو بار بار پرورش آپ کو چھوٹے چھوٹے سین سے ڈائلاگس کے تھرو آپ کو بتاتا ہے. اچھا, فائنلی ولید کا تو چیپٹر کلوز ہوا ہے, لیکن یہ بھی آہستہ آہستہ کلوز ہوگا. ولید نے اپنی ماں سے کہا ہے کہ کچھ دنوں بعد جا کے ان کی بے عزتی کرے, تو ابھی اور بے عزتی ہوگی, مایا کے پیرنٹس اور ڈسٹریسڈ ہوں گے. مایا کی ماں نے ایک بار تو ہمت کر لی, لیکن جنرلی شی از اے سبڈیوڈ وومن, شی از اے بلیڈ وومن. اپنے میاں کی بات ماننے والی عورت ہے, جو بھی وہ کہتے ہیں, غلط بات بھی کہتے ہیں تو سر جھکا لیتی ہے. تو آگے ظاہر ہے ابھی ولید کی فیملی تھوڑا اور تنگ کرے گی, بٹ وہ چیپٹر کلوز ہو رہا ہے. اسٹرانگ سینس تھے جہاں آپ کو ولید کا فل آن ریڈ فلیگ مومنٹس نظر آتے ہیں, جہاں وہ کچن میں مایا کو اکیلے میں اس کے ساتھ ہی گیٹس ویری کلوز ٹو ہر اینڈ دین ہی سیز کہ خاندان میں میرا غصہ مشہور ہے, انکار نہیں کرنا, مجھے نہیں پسند انکار. تو یو سی آل دیز تھریٹس ان ہر, یو سی ہاؤ نیگیٹو دس گائے از. اور پھر جب نکاح کی بات ختم ہو جاتی ہے, منگنی ٹوٹ گئی ہے, تو مایا جب نکاح کا جوڑا دیکھتی ہے اور اسے پھر ٹیبل سے جھٹکا مار کے گرا دیتی ہے, ہنسنے لگتی ہے اور پھر رونے لگتی ہے. سو نیچرل, brilliant work. آئینہ آصف is an incredible actress and اتنی چھوٹی سی ہے and she acts so well. Very promising future ahead. She is the next big thing. She can really act. This girl is great at acting. تو خیر, پرورش is an example of how good a drama can be, how exceptional our dramas can be, how expertly they can tell you stories that are natural, that are real, that connect with everybody. From دادا دادی کے رولز to parents کس طرح بچوں کو سنبھالتے ہیں, جہانگیر کس طرح بچوں کی عزت نفس توڑ دیتا ہے, ان کو دوسروں کے سامنے ڈانٹتا ہے, ان کو سمجھنے کی جگہ ان کو دوسروں کے سامنے ڈانٹتا ہے. پرورش میں اتنے میسیجز ہیں کہ یہ ریویو چلے جا سکتا ہے. اتنا اچھا ڈرامہ ہے. آئی وش وی ہیو مور آف سچ ڈراماز. اینڈ ابھی تو کہانی چل رہی ہے. آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو مور. اور ایک اور بات یہ, مجھے پتا ہے کہ آگے دکھ بہت ہیں پرورش میں, آگے ٹینشن بھی ہوگی, بٹ وہ کہانی اتنی اچھی چل رہی ہے کہ وہ ٹینشن آپ کو انوائے نہیں کرتی. یو جسٹ موو along with the story. Exceptional. 5 out of 5. That's it for this time. شیری فرحاد
کچھ دیکھیں ایپیسوڈس, کچھ رہتے ہیں. نقش از ویری گڈ, آئی ایم ریئلی انجوائنگ اٹ, آئی وانٹ ٹو ریویو اٹ نیکسٹ ٹائم. ہمراز, آئی ہیو سین سم آف اٹ اینڈ آئی وانٹ ٹو سی دا ریمیننگ. دیر از سو مچ ٹی وی ٹو واچ. And of course, there's also cinema. It's Eid, so I've also been watching movies. So really, till next time, let me know what you think about my reviews. And let me know if you agree with the ratings.